बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स। क्लास 5 सब्जेक्ट है हमारा इस्लामियात, अलाइड स्कूल हारूनाबाद कैंपस। और आज का हमारा टॉपिक है जुमा ईदैन और इनका तारुफ़ और माशरती अहमियत। कि जुमा और जुमे का जो दिन है, जो जुमा है, इसका तारुफ़ पढ़ेंगे हम, और इसकी माशरती अहमियत के माशरे में इसकी क्या अहमियत है। इसके बाद आ जाता है ईदैन कि मुसलमान जो है हर साल 2 ईदें मनाते हैं, जिसमें पहली ईद उल फ़ितर, दूसरी ईद उल अज़हा। इसका हम तारुफ़ पढ़ेंगे और साथ इसकी माशरती अहमियत के माशरे में इन चीज़ों की क्या अहमियत है और किस लिए है ये। इसका यानी इन चीज़ों का जुमा और ईदैन का जो है वो हमारे माशरती असरात माशरे पर क्या असरात मुरतब होते हैं, माशरती असरात किस तरह मुरतब होते हैं। तो सबसे पहले हम करेंगे जुमा, कि जुमे का दिन और इसकी क्या फ़जीलत है। सबसे पहले हम जुमे का तारुफ़ पढ़ेंगे, ठीक है। और आज हम इसकी जो रीडिंग है वो याद करेंगे, साथ साथ इसके मैं आपको मुश्किल अल्फाज के जो मीनिंग है वो करवाऊंगी, आप लोग वो याद करेंगे। तो सबसे पहले हमारा टॉपिक है जुमा। इस्लाम में इज्तिमाई इबादत को बड़ी अहमियत हासिल है। इज्तिमाई मतलब कि इस्लाम में जो इकट्ठे होकर इबादत की जाती है, एक ही जगह पर एक इमाम के पीछे तमाम मुसलमान इकट्ठे होकर इबादत करते हैं, अल्लाह ताला के हुजूर, अल्लाह ताला की बारगाह में पेश होते हैं। इज्तिमाई इबादत का मकसद ये है कि मुसलमान आपस में मिलजुल कर रहें, कि मुसलमान जो हैं ये आपस में मिलजुल कर रहें। इज्तिमाई इबादत का यही मकसद है। इन्हें एक दूसरे के मसाइल का इल्म हो सके, कि ये एक दूसरे के मसाइल को जान सके, बाहमी ताल्लुक़ खुशगवार हो, आपस में हमदर्दी और मोहब्बत पैदा हो। इस्लाम की तमाम अबादात से नज़्म व ज़ब्त पैदा होता है। नमाज जुमा इसकी बेहतरीन मिसाल है, ठीक है। कि इस्लाम में इज्तिमाई इबादत को जो है वो बहुत ज़्यादा अहमियत दी गई है, बहुत ज़्यादा अहमियत हासिल है। इसका मकसद ये है कि तमाम मुसलमान जो हैं वो आपस में मिलजुल कर रहें, भाईचारा हो इनके दरमियान, इन्हें एक दूसरे के दुख तकलीफ़ का एहसास हो, एक दूसरे के मसाइल के बारे में इल्म हो इन्हें, और इनके जो आपस के ताल्लुकात हैं वो अच्छे हों, खुशगवार हों, और इनमें हमदर्दी और मोहब्बत पैदा हो सके। और इस्लाम जो है ये तमाम अबादात से, इस्लाम की जो तमाम अबादात है, जितनी भी अबादात बताई गई हैं, इससे नज़्म व ज़ब्त पैदा होता है। और नमाज जुमा इसकी बेहतरीन मिसाल है, कि नमाज जुमा इसकी बेहतरीन मिसाल है। जब नमाज जुमा लोग अदा करने के लिए मस्जिदों में जाते हैं, तमाम मुसलमान इकट्ठे होते हैं, तो एक दूसरे से कंधे से कंधा मिलाकर एक ही सफ़ में एक इमाम के पीछे खड़े होकर अल्लाह ताला की इबादत करते हैं, नमाज जुमा अदा करते हैं। तो इससे एक नज़्म व ज़ब्त पैदा होता है, और लोग इन नज़्म व ज़ब्त का मतलब है कि कानून की पाबंदी करते हैं, ठीक है। इनके ज़वाबित जो हैं इनके कायम होते हैं। नमाज जुमा का तारुफ़ और अहमियत। जुमे की नमाज मुसलमानों पर फ़र्ज़ है। नमाज जुमा शरई उज़्र के बग़ैर तर्क नहीं की जा सकती, कि बग़ैर किसी वजह के या बग़ैर कोई इंसान के पास कोई संजीदा मसला है, जिसकी वजह से इंसान जो है वो संजीदा मसले के बग़ैर जो है वो अपनी नमाज जुमा तर्क यानी छोड़ नहीं सकता। नमाज जुमा ज़ोहर के वक्त बाद जमात अदा की जाती है। नमाज जुमा में 2 अज़ानें दी जाती हैं। दूसरी अज़ान के बाद इमाम 2 खुतबे पढ़ता है, जिनमें अल्लाह ताला की बड़ाई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात, नेकी, भलाई और आपस के अच्छे ताल्लुकात का दर्स दिया जाता है। कि नमाज जुमा जो है ये ज़ोहर के वक्त बाजमात नमाज अदा की जाती है। नमाज जुमा में 2 अज़ानें होती हैं। दूसरी अज़ान के बाद जो है वो इमाम 2 खुतबे पढ़ता है, ठीक है, जिसमें हम अल्लाह ताला की बड़ाई बयान की जाती है, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात के बारे में हुक्म दिया जाता है कि हमें नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अतात करनी चाहिए, उनकी पैरवी करनी चाहिए, उनके बताए हुए तरीक़ों पर अमल करना चाहिए।
نیکی، بھلائی اور آپس کے اچھے تعلقات کا درس دیا جاتا ہے کہ دوسروں کے ساتھ ہمیں نیکی کرنی چاہیے، بھلائی کرنی چاہیے، دوسروں کے ساتھ اچھے تعلقات رکھنے چاہیے مسلمانوں کے ساتھ، اور ان کے ساتھ اچھے طریقے سے پیش آنا چاہیے، حسن سلوک سے پیش آنا چاہیے ان لوگوں کے ساتھ۔ تمام مسلمانوں کو خطبے کو توجہ اور خاموشی سے سننا ضروری ہے کہ جو بھی امام خطبہ دے رہا ہے اس کو پوری توجہ کے ساتھ اور خاموشی سے سنیں، اس میں آپس میں گفتگو نہ کریں نماز جمعہ کے دوران جب امام خطبہ دے رہا ہو۔ خطبے کے بعد 2 رکعت نماز جمعہ باجماعت ادا کی جاتی ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس نماز کی تاکید اس آیت میں فرمائی ہے۔ اس آیت کا ترجمہ ہے: مومنو، جب جمعہ کے دن نماز کے لیے اذان دی جائے تو اللہ کی یاد یعنی نماز کے لیے جلدی کرو اور خرید و فروخت ترک کر دو۔ کہ مومنو، جب جمعے کے دن نماز کے لیے اذان دی جاتی ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کا جب انسان کو بلاوا آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کی یاد میں نماز کے لیے ہمیں جلدی کرنی چاہیے، مسجد میں جلد سے جلد پہنچنا چاہیے اور اپنی خرید و فروخت، جو بھی آپ کا کاروبار ہے، جو بھی آپ کے کام ہیں، ان سب کو چھوڑ دینا چاہیے، اور جدھر جگہ ملے، جس صف میں آپ کو جگہ ملے وہیں پر جا کر آپ کو مسجد میں بیٹھ جانا چاہیے، نہ کہ ایک دوسرے کی گردنیں پھیلا کر گزرنے کی کوشش کرنی چاہیے آگے جا کر بیٹھنے کی۔ نماز جمعہ کی اہمیت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اس ارشاد سے بھی واضح ہوتی ہے کہ جس میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا: لوگ جمعہ کی نماز چھوڑنے سے باز آ جائیں ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دیں گے، پھر وہ لوگ غافل لوگوں میں سے ہو جائیں گے۔ کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بھی ارشاد فرما دیا کہ لوگ جو ہے وہ جمعے کی نماز چھوڑنے سے باز آ جائیں، کہ لوگ جو ہیں وہ جمعے کی نماز چھوڑ دیتے ہیں، اپنے کاموں میں مصروف رہتے ہیں اور جلدی سے جلدی نماز کے لیے مسجد میں نہیں پہنچتے۔ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ لوگ جو ہیں وہ جمعے کی نماز کے لیے جلدی کیا کریں، جمعے کی نماز کو چھوڑنے سے باز آ جائیں، اور ورنہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں پر مہر لگا دیں گے، کہ اللہ تعالیٰ ان کے دلوں کو اس طرح کر دیں گے کہ وہ پھر اس طرح نماز اللہ تعالیٰ کی عبادت سے بالکل غافل ہو جائیں گے۔ بالکل غافل کا مطلب ہوتا ہے کہ سویا ہوا، کہ وہ بالکل بھی اس سے بے خبر ہو جائیں گے۔ یہ تھی آپ کی ریڈنگ، اور اس کے کوسچن نمبر 1 کا آنسر جو ہے وہ یہاں سے فرسٹ پیراگراف میں سے بن رہا ہے۔ اجتماعی عبادت کا مقصد یہ ہے، یہاں سے لے کے نماز جمعہ اس کی بہترین مثال ہے یہاں تک۔ اور سیکنڈ کوسچن کا آنسر نماز جمعہ کا تعارف اور اہمیت، سٹارٹ سے جمعہ کی نماز مسلمانوں پر فرض ہے، یہاں سے لے کے اچھے تعلقات کا درس دیا جاتا ہے یہاں تک۔ اس کا کوسچن نمبر 2 کا آنسر کمپلیٹ ہوتا ہے۔ یہ آپ لوگ جو ریڈنگ ہے یہ آپ لوگ کریں گے، اور اس کے بعد میں کرواتی ہوں آپ کو اس کے مشکل الفاظ کے میننگ۔ سب سے پہلے اجتماعی، مجموعی طور پر، یعنی کہ اکٹھے ہو کر، لوگوں کا اکٹھا ہونا، ہمدردی، درد مندی، خطیب، تقریر کرنے والا، خطبہ دینے والا، عیدین، 2 عیدیں یعنی عید الفطر اور عید الاضحیٰ، صاحب حیثیت، مالدار، کہ جو اس کی حیثیت رکھتا ہے، اخوت، بھائی چارہ، ترغیب دینا، رغبت دلانا، عمدہ، بہترین، اذان، فرض نماز کے لیے مخصوص کلمات کے ساتھ بلاوا، کہ اللہ کی طرف بلاوا انسان کو دیا جاتا ہے، وعظہ کرنا، نصیحت کرنا، معاشرہ، لوگوں کا مل جل کر رہنا، تہوار، خوشی کا دن، مذہبی تقریب کا دن، رنجش، ناراضگی، مصافحہ، ملاقات کے وقت ہاتھ سے ہاتھ ملانا۔ یہ آپ کے اس چیپٹر کے مشکل الفاظ کے میننگ، یہ بھی آپ لوگ یاد کریں گے۔ اسی کے ساتھ ہمارا آج کا جو لیکچر ہے وہ کمپلیٹ ہو چکا ہے۔ فی امان اللہ۔